बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नस्तईन। तमाम मेरे काबीना को और जितने भी हमारे सेक्रेटरीज बैठे हैं सबको अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि आप सबको मालूम है कि कल एक दफ़ा फिर वफाकी हुकूमत की तरफ से पाकिस्तानी कौम पर पेट्रोल का और डीजल का बम गिराया गया है। और उधर मीटिंग में भी मैंने ये कहा था कि मतलब जो टारगेटेड ऑडियंस को हम सब्सिडी देने जा रहे हैं, तो पाकिस्तान की तकरीबन 45% पॉपुलेशन जो है वो अभी पॉवर्टी लाइन से, गुर्बत की लकीर से नीचे आ चुकी है। और ये तकरीबन 10 करोड़ लोग बनते हैं पाकिस्तान की टोटल आबादी का। तो ये जो इम्पैक्ट है महंगाई का, ये हमारी इन गरीब आवाम पर जो तकरीबन अभी 45% तक पहुंच चुकी है, इसके बाद मिडिल क्लास और मैं बहसीयत वज़ीर आला ये जो महंगाई आ रही है इसका बोझ बर्दाश्त नहीं कर पा रहा। तो आम आवाम जो है, जो हमारी लोअर मिडिल क्लास, हालांकि अपर मिडिल क्लास भी जो अभी इसके बाद महंगाई आने वाली है वो बर्दाश्त नहीं कर पाएगी। तो अगर फर्ज करें हम फायर फाइटिंग कर रहे हैं, जब भी जो क्राइसिस आती हैं तो उसी वक्त हम कॉस्मेटिक पॉलिसीज बनाकर आवाम को रिलीफ देने के लिए धक्के मारते हैं। ये नहीं होना चाहिए। एक कौम तरक्की तब करती है जब उसकी लीडरशिप एक ऐसी पॉलिसी बनाए जो मुस्तकिल हो, जिससे फायदा हो। जिस तरह हमारे लीडर, हमारे कायद जनाब इमरान खान साहब ने अपने दौरे हुकूमत में किया था। हालांकि वो जिस टाइम प्राइम मिनिस्टर थे तो दुनिया पर एक वबा आई थी कोरोना की, उसमें पूरी दुनिया जो है अफेक्ट हुई थी, पूरी दुनिया में महंगाई आई थी। लेकिन उसके बावजूद भी पाकिस्तान इमरान खान साहब के दौर में 6.1% से ग्रोथ कर रहा था। हमारा पेट्रोल जो है वो बाहर दुनिया में 117 से 120 डॉलर फी बैरल था। लेकिन उन्होंने अपनी कामयाब पॉलिसी के तहत पाकिस्तानी कौम के लिए उस पेट्रोल की कीमत 150 रुपए मुख्तस की थी। लेकिन अब आप देखें, मतलब पाकिस्तान के 75 सालों में पेट्रोल की कीमत 150 रुपए बढ़ी थी और सिर्फ ये 3 सालों में पेट्रोल की कीमत तकरीबन 300 रुपए से ज्यादा बढ़ चुकी है। ये किसकी नाकामी है? ये उनकी नाकामी है जो इस मुल्क पर मुसल्लत कर दिए गए हैं, क्योंकि उनके पास कोई पॉलिसी नहीं है, उनके जहन में कोई रिफॉर्म्स ही नहीं है। वो पाकिस्तान का सोचते ही नहीं, पाकिस्तानी अवाम का सोचते ही नहीं। लेकिन हमारी जिम्मेदारी है, क्योंकि हम आवाम के वोट से आए हैं और हमारी ताकत ही आवाम है। हम जमहूरी लोग हैं, चोर दरवाजे से ना हम पहले आए थे ना इसके बाद आएंगे। जब हमने आवाम के पास जाना है और आवाम के वोट से ही इक़्तिदार में आना है, तो हमने अपने आवाम का सोचना है। तो इसके लिए हम ऑलरेडी जो पॉलिसी अनाउंस कर चुके थे मोटरसाइकिल के लिए, हमारे फार्मर्स के लिए, वो नेशनल लेवल तक अभी पहुंच गई हैं। इसके साथ साथ क्योंकि नेशनल क्राइसिस है, तो इसमें हम जो है पाकिस्तान का साथ देंगे। हमारे कुछ सूबाई जो रकूम थे फेडरल गवर्नमेंट के साथ, उसमें कुछ कटौती हो रही थी। इसी वजह से हमने जो मीटिंग्स की, बहरहाल हमने अपने सूबे का मुकदमा लड़ा, क्योंकि यहाँ पर फ्लैश फ्लड्स और क्लाउड बस्ट की वजह से हमारा जो नुकसान हुआ था उसमें हमने पैसे दिए। हमारा NFC का शेयर वफाक हमें नहीं दे रहा। हमारे कबायली अजला जो एडमिनिस्ट्रेटिवली इंतजामी तौर पर खैबर पख्तूनख्वा में मर्ज हुए हैं, लेकिन अभी तक वफाक ने फाइनेंशियली मर्ज नहीं किया। तो जो हमारे कबायली अजला का हक है NFC में, वो बाकी सूबे का रहे हैं और हमें नहीं दिया जा रहा।
وہ بھی ہم نے بتایا. اس کے ساتھ ساتھ جو نیشنل پالیسی کے تحت ہمارے عوام کو زبردستی اپنے گھروں سے نکالا گیا ہے تو ان کو بھی ہم ریلیف دے رہے ہیں. وہ پیسے بھی جو ہے صوبائی حکومت اپنی جیب سے دے رہی ہے. اس کے ساتھ ساتھ نیشنل پالیسی کے تحت دوبارہ دہشت گردی نے سر اٹھا لیا ہے تو اس کو بھی جو ہے ہم کاؤنٹر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور اس پر بھی ہمارا کافی سارا پیسہ لگ رہا ہے. تو یہ ساری باتیں جو ہیں ہم نے ان کے سامنے رکھی اور جو ان کا ارادہ تھا ہم پر کٹ لگانے کا تو وہ ہم نے انتہائی درجے منیمائز کر دیا. مزمل اسلم صاحب بھی وہاں پر موجود تھے, انہوں نے بھی بہترین مقدمہ لڑا. میں ان کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں. تو ہم نے یہاں پر خیبر پختونخوا کی حکومت ہمارے ساتھ ہے. ہم نے خیبر پختونخوا کی عوام کے لیے ہم سے جو ہو سکے وہ بہترین ریلیف دینا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ خیبر پختونخوا کی عوام کے ساتھ ہم نے پاکستان کا مقدمہ بھی لڑنا ہے کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ جو عوامی مینڈیٹ کے ساتھ آتے ہیں وہ پاکستان کا ہی سوچتے ہیں, لیکن جو چور دروازوں سے آتے ہیں ان کو صرف جو ہے اپنے لیے جہاز خریدنے کے لیے کا موقع ہی ہوتا ہے, باقی جو ہے وہ عوام کا نہیں سوچتے. نیشنل یا وفاقی حکومت اس کو چاہیے پالیسی بنائیں پاکستان کے لیے کیونکہ ہماری جو فورن ریزرو ہے اگر فرض کریں اسی طریقے سے ہم پیٹرول خریدتے رہیں اور ہمارے ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے پاکستان میں, تجارتی خسارہ دن بدن بڑھتا جا رہا ہے کیونکہ ایکسپورٹ ہے ہی نہیں اور امپورٹ دن بدن بڑھتا جا رہا ہے. جو ہمارے ساتھ آلریڈی ڈالر ہے تو وہ امپورٹ کرنے میں ملک سے باہر ہی جائیں گے. تو اس سے جو امپیکٹ پڑے گا ہمارے روپے کی قدر کم ہوگی, اس سے مزید مہنگائی آئے گی. جو ہمارے پیٹرول اور ڈیزل کے پرائسز بڑھے ہیں اس سے بجلی بھی مہنگی ہوگی, مزید عوام پر ہو جائے گا, انفلیشن بھی ہوگی, ان امپلائمنٹ بھی ہوگی. تو یہ تمام چیزوں کے لیے جو ہے میرے خیال میں ایک جو ہے فیوچر کی پالیسیز بنانی چاہیے وفاقی حکومت کو. کوئی پلان سامنے لانا چاہیے. فائر فائٹنگ نہیں ہونی چاہیے جس طرح عمران خان صاحب نے پاکستان کا GDP گروتھ 6.1% پر لے کر گئے تھے. ہمارا انڈسٹریل گروتھ ہو رہا تھا, ہمارا ایگریکلچر گروتھ ہو رہا تھا, ہماری ریمیٹنسز پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ تقریباً $33 بلین تک پہنچ چکے تھے. ہمارا ٹریڈ سرپلس تھا کیونکہ ایکسپورٹ زیادہ ہو رہی تھی, امپورٹ کم ہو رہی تھی اور پاکستان ترقی کر رہا تھا. لیکن بدقسمتی سے وہ حکومت گرائی گئی بیرونی سازش کے ذریعے اور کچھ لوگوں کو مسلط کیا گیا اور کہا گیا کہ پاکستان ترقی کرے گا. تو اس نہج پر ہم پہنچ چکے ہیں کہ آج جو ہے ہمارے غریب عوام تو چھوڑیں, مڈل کلاس تو چھوڑیں, اپر مڈل کلاس والے لوگ بھی رو رہے ہیں. تو میں چاہتا ہوں کہ ہماری حکومت خیبر پختونخوا میں ایک پروونشل کرائسس پالیسی لائے تاکہ جتنی بھی ہمارے آفات آتے ہیں, چاہے نیچرل ڈیزاسٹر ہو چاہے نیشنل کرائسس ہو, تو اس میں ہم جو ہے سب سے پہلے اپنے عوام کو دیکھیں اور اپنے عوام کے لیے ہر ممکن کوشش کریں کہ ان کو ریلیف دیں. اس کے تحت دوسرا جو ہمارے